أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين أما بعد हमने गुज़श्ता सेशन में नहजुल बलागा शिया की नहीं के उन्वान से कुछ मारूज़ात पेश किए थे और अर्ज़ किया था कि बाज़ दानश्वरान नहजुल बलागा को सामने रख के बाज़ मुनाज़राना गुफ्तगुओं को छेड़ के ये साबित कर रहे हैं कि नहजुल बलागा कोई शिया किताब है। और मैंने उनकी खिदमत में याद किया था कि खुदारा नहजुल बलागा को मुनाजरे का अखाड़ा नहीं बनाइए, बल्कि ज़िंदगी को संवारने के लिए एक दस्तूरुल अमल समझिए। और इस ज़िम्न में अर्ज़ किया था कि नहजुल बलागा फ़कत शियों की किताब नहीं है। नहजुल बलागा पे अहले सुन्नत उलमा ने जो काम किया है वो बहुत वसी काम है। उर्दू ज़बान तबके के लिए मैंने अर्ज़ किया था कि जब ये पेश किया जाता है कि शियों की एक मोतबर किताब नहजुल बलागा, अलबत्ता मैं ये अर्ज़ करूँ कि शिया जो है वो इसको अपने लिए काबिल फ़ख्र समझते हैं। और आयतुल्लाह खुमैनी ने अपनी वसीयत में लिखा था कि हमें ये फ़ख्र है कि नहजुल बलागा हमारे इमाम की किताब है, लेकिन उसमें ये नहीं है कि हम उसको कहें कि ये शिया के साथ मखसूस है। मैंने गुज़श्ता सेशन में ये अर्ज़ किया था कि इस ज़िम्न में मुफ्ती जावर हुसैन मरहूम के तर्जमे का जिक्र किया जाता है कि एक शिया आलिम ने इसका तर्जमा किया और इसको सबूत के तौर पर पेश किया जाता है कि ये शियों की किताब है। मैंने अर्ज़ किया था कि मुफ्ती जावर हुसैन मरहूम के तर्जमे से पहले नहजुल बलागा का उर्दू तर्जमा जनाब रईस अहमद जाफरी नदवी साहब के ज़रिए से और खतूत का हिस्सा जनाब अब्दुल रज़ाक मली आबादी के ज़रिए से हुआ। मुफ्ती साहब का तर्जमा 1956 में कंप्लीट होता है और ये अब्दुल रज़ाक मली आबादी मरहूम का तर्जमा 1950 में कंप्लीट होता है। वो हम पहले सेशन में अर्ज़ कर चुके हैं, पहले गुफ्तगू में। आज मैं जिस चीज़ को अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये कि दानिश्वर हजरात अपनी तहकीक को इंसाफ के साथ पेश करें, और अगर इसमें मज़ीद मुताले की ज़रूरत हो तो एक बहुत ही मुहिम मुकदमा है अल्लामा अली नक्की साहब का, जो उन्होंने जनाब मुफ्ती जावर हुसैन मरहूम के तर्जमे की इब्तिदा में पेश किया है। इस पे अलग भी बुकलेट शाये हो चुका है। मेरे सामने ये नहजुल बलागा है और इस नहजुल बलागा का सफ़ा नंबर 45 अगर आप देखें तो यहाँ इन्होंने एक तफसील लिखी है अल्लामा नक्की साहब ने कि वो उलमा, और यहाँ अलबत्ता इन्होंने शिया सुन्नी दोनों को लिखा है, कि जो जनाबे सैयद रज़ी से पहले गुजर चुके हैं और उन्होंने ये नहजुल बलागा का नाम तो नहीं लिया, लेकिन खुतबात जनाब अमीरुल मोमिनीन का तज़किरा किया है। उनमें मसलन मसूदी ने अपनी तारीख मरूज ज़हब में लिखा है, वल्लज़ी हाफ़िज़न नास अन्हु मिन खुतबिही फ़ी साइरि मक़ामातिही 400 खुतबतिन व नीफ़िन व 80 खुतबा। तर्जमा उसका यह है कि मसूदी फरमाते हैं कि लोगों ने जो मुख्तलिफ मौक़ों पर जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के खुतबात महफूज किए थे वो 480 के करीब थे, 480 से कुछ ज़्यादा। और ये मसूदी इनकी रहलत होती है 340 हिजरी में, यानी 406 हिजरी में सैयद रज़ी नहजुल बलागा मुकम्मल करते हैं इसकी जम, और ये मसूदी उनसे पहले इन खुतबों का तज़किरा करते हैं। मैं अभी तफसील में नहीं जाता। इसमें अल्लामा अली नक्की साहब ने मुख्तलिफ हवालों से उन अफराद का भी लिखा है, मसलन की जो 132 हिजरी में रहलत होती है उनकी, वो जिक्र करते हैं कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के खुतबात कहाँ थे। इसी तरीके पे शिया कुतुब में भी जनाब सैयद रज़ी से पहले खुतबात जनाब अमीरुल मोमिनीन का तज़किरा था। इससे ज़्यादा वजाहत में हम नहीं जाते।
इसको आप अल्लामा अली नक्की साहब के कलिमात में देख सकते हैं। मसलन खुसूसियत के साथ एक जाहिज़ हैं जो अहले सुन्नत उलमा में से हैं। इनकी वफ़ात होती है 255 हिजरी में। इनकी किताब है अल बयान व तबीन। इन्होंने इन खुतबात का तज़किरा किया है और मैंने गुज़श्ता सेशन में अर्ज़ किया था कि जाहिज़ की एक अलग साई है और अब तक वो सिलसिला चल रहा है कि उन्होंने जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के 100 कलिमात जमा किए हैं और वो मिअतो कलिमा के उन्वान से अभी भी प्रिंट शुदा भी हैं। और आखिर में उसका और एक और अहले सुन्नत आलिम है काजी कुज़ाई। काजी कुज़ाई अलबत्ता ये अल्लामा सैयद रज़ी की रहलत के बाद इन्होंने एक किताब जमा की है दस्तूरुल हिकम। तो ये 2 किताबें, जाहिज़ एक सुन्नी आलिम है जिनकी रहलत होती है 255 हिजरी में, और काजी कुज़ाई की जो 400 और कुछ हिजरी में इनकी रहलत होती है, उन्होंने ये किताब जमा की है। बहरहाल काजी कुज़ाई की किताब, अगर मैं तारीख भूल रहा हूँ तो ये अहले सुन्नत आलिम हैं। उन्होंने भी सैयद रज़ी के अंदाज से खुतबात, फिर खुतूत और कलिमात किसार जमा किए हैं। और अभी मसलन मेरे ख्याल में गुज़श्ता साल 2019 में वो किताब मेरे पास मौजूद है। ये दोनों ज़रा अहले मुताला के लिए एक अच्छा माखज़ होगा। ये जाहिज़ के 100 कलिमात और काजी कुज़ाई की किताब, दोनों का तर्जमा इंग्लिश में अमेरिका से एक खातून हैं मोहतरमा ताहिरा, उन्होंने किया है और ये अमेरिका ही की यूनिवर्सिटी की तरफ से शाये होता है। कलाम अमीरुल मोमिनीन जो जाहिज़ के 100 कलिमात हैं और काजी कुज़ाई के, वो किताब इंग्लिश में इन सालों में शाये हो चुकी है। बहुत अच्छा तर्जमा है और बिलखुसूस इंग्लिश का मुताला करने वाले इसको मुताला करना चाहिए। बहरहाल ये अहले सुन्नत वो जिन्होंने जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के कलाम को सैयद रज़ी से पहले जमा किया। एक तफसील अल्लामा अली नक्की ने लिखी है। फिर अल्लामा अली नक्की ने सफ़ा 57 पे उन उलमा का और शिया सुन्नी उलमा का तज़किरा किया है। बिलखुसूस यहाँ तकरीबन 19 अहले सुन्नत उलमा का तज़किरा उन्होंने किया है कि सैयद रज़ी के बाद, ज़रा इस पॉइंट को भी नोट कर लीजिएगा, यहाँ तकरीबन 19 अहले सुन्नत उलमा और 3 ईसाई स्कॉलर्स का तज़किरा किया है अल्लामा अली नक्की ने तर्जमा मुफ्ती जावर हुसैन मरहूम सफ़ा 57 पे, कि जिन अहले सुन्नत उलमा ने नहजुल बलागा के खुतबात का तज़किरा किया है। यानी उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है नहजुल बलागा, और इसी एतबार से मैं ये कह रहा हूँ कि नहजुल बलागा को एक शिया किताब मत कहिए, बल्कि अहले सुन्नत के दर्जनों उलमा जो हैं वो इसको खुतबात के तौर पर पेश करते हैं। मसलन पहला जो है वो नक्कन साहब ने सफ़ा 57 पे जो लिखा है, अल्लामा शेख कमालुद्दीन मोहम्मद इब्न तलहा कुरैशी अश-शाफ़ई, इनकी रहलत होती है 652 हिजरी में। 652 हिजरी यानी तकरीबन सैयद रज़ी से 250 साल बाद की ये किताब है, मतालिब सऊल फी मनाकिब आले रसूल। इसमें जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के इल्म के बारे में वो लिखते हैं कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के खुतबात का एक मजमुआ है और कलाम का, जिसको नहजुल बलागा कहते हैं, और ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की फसाहत का एक बेहतरीन शाहिद है। और यहाँ इन्होंने लिखा है कि ये किताब नहजुल बलागा के नाम से मौजूद है। ये अहले सुन्नत आलिम हैं। फिर इनके और भी हवाले दिए। आगे चल के दूसरा हवाला जो नक्कन साहब ने दिया है वो अहले सुन्नत उलमा में से अल्लामा अबू हामिद अब्दुल हमीद इब्न हिबतुल्लाह अल मारूफ बि इब्न अबिल हदीद, इनकी रहलत होती है 655 हिजरी में। यानी पहला हवाला है 652 हिजरी में उन्होंने नहजुल बलागा का जिक्र किया है। यहाँ जब 655 में इब्न अबिल हदीद आते हैं तो ये तो फिर बाकायदा एक 20 जिल्दों की शरह नहजुल बलागा की लिख देते हैं। तीसरे आलिम का जो तज़किरा किया है मरहूम अल्लामा अली नक्की साहब ने, वो अबू सआदात मुबारक मजदुद्दीन इब्न असीर जज़री, इनकी एक मशहूर किताब है निहाया।
اور اس نہایا میں وہ احادیث و آثار کی لغات کی شرح لکھتے ہیں، اور پھر اس میں 182 موارد علامہ علی نقی صاحب نے الگ پیش کیے ہیں، جن موارد میں یہ ابن اثیر اپنی نہایا میں لغت کو حل کرتے ہوئے نہج البلاغہ کے 182 موارد پیش کرتے ہیں، اور اس کو کہتے ہیں فی کلام علی، بلکہ کہتے ہیں فی حدیث علی، اور کبھی یہ کہتے ہیں فی خطبت علی۔ اب خطبہ علی کہہ رہے ہیں، حدیث علی کہہ رہے ہیں، تو یہ حل کر رہے ہیں نہج البلاغہ کی بحث کو۔ اور اس پہ نقن صاحب نے ایک الگ کتاب بھی لکھی ہے، نہج البلاغہ کا استناد، جو شائع بھی ہو چکا ہے، ہمارے پاس وہ موجود ہے۔ تو یہ تیسرے عالم اہل سنت کے۔ چوتھے جو ہے علامہ سعد الدین تفتازانی کا انہوں نے تذکرہ کیا ہے۔ یہ حضرت سب سے زیادہ فصیح اللسان بھی تھے، جس کی گواہی کتاب نہج البلاغہ دے رہی ہے۔ یہ سعد الدین تفتازانی سنی عالم ہیں، 791 ہجری میں ان کی رحلت ہوتی ہے، اور یہ انہوں نے جہاں تذکرہ کیا ہے یہ شرح مقاصد، یہ سارے حوالے جو ہیں وہ جلد نمبر اور صفحہ نمبر یہاں موجود ہے۔ تو یہ سلسلہ ایک چلتا ہے، اور یہاں چلتے چلتے جس ہستی کا تذکرہ ہم کرنا چاہتے ہیں اس سے پہلے نمبر 8 پہ مثلا علامہ محدث ملا طاہر فتنی گجراتی، انہوں نے بھی مجمع بحار الانوار نہایا کی طرح احادیث و آثار کے لغات ہی کی شرح میں لکھی ہے، مجمع بحار الانوار، اور انہوں نے بھی الفاظ نہج البلاغہ کو کلام امیر المومنین تسلیم کرتے ہوئے ان کی شرح لکھی ہے۔ پھر حوالے دیتے دیتے جناب علامہ علی نقی صاحب نے نمبر 12 پہ مفتی دیار مصریہ علامہ شیخ محمد عبدہ، جن کی رحلت ہوتی ہے 1323 ہجری میں، تقریباً 125 سال پہلے۔ تو انہوں نے اپنے دور میں سب سے زیادہ کام جو کیا ہے بعد از ابن الحدید، وہ علامہ ابن حدید کے بعد کام کرنے والی ذات کا نام ہے شیخ محمد عبدہ۔ 1323 ہجری میں ان کی رحلت ہوتی ہے۔ اب انہوں نے اتنا کام کیا مصر میں کہ ان کے بعد درجنوں لوگوں نے پھر نہج البلاغہ پہ لکھا اور اس کو پیش کیا۔ اب اس سے زیادہ ہم یہاں رکنا نہیں چاہتے۔ یہ ابن ابی الحدید کی کتاب ہمارے پاس موجود ہے، علامہ شیخ محمد عبدہ کی کتاب ہم نے گزشتہ سیشن میں دکھائی تھی، اور پھر علامہ شیخ محمد عبدہ کے ہی کہنے پہ اور ان کے اثرات سے ایک کتاب پھر مصر ہی سے نہج البلاغہ کے حاشیوں کے ساتھ شائع ہوتی ہے، اور وہ ہیں محمد حسن نائل، ان کی کتاب بھی ہمارے ایک ساتھی کے پاس موجود ہے۔ تو میں یہاں اس پہ اتنا ہی اکتفا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہیں وہ حضرات جنہوں نے نہج البلاغہ پہ کام کیا اور اس کو شیعہ کتاب سمجھ کے ترک نہیں کر دیا۔ اور یہاں نقن صاحب نے جو عیسائیوں کا تذکرہ کیا ہے 19 اہل سنت علماء کے تذکرے کے بعد، انہوں نے یہاں 3 عیسائی اسکالرز کا تذکرہ کیا ہے جنہوں نے نہج البلاغہ کو نہج البلاغہ کے عنوان سے یاد کیا ہے، اور ان میں سب سے پہلے عبد المسیح انطاکی صاحب جریدہ العمران مصر، جنہوں نے امیر المومنین کی سیرت میں اپنی مشہور کتاب شرح قصیدہ علاویہ تحریر کی ہے، اور پھر آگے اس کے حوالے دیے ہیں کہ کہاں انہوں نے کہا ہے نہج البلاغہ، اور ذالک کلام الخالق وہذا کلام اشرف المخلوقین، یہاں انہوں نے لکھا ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے اور یہ اشرف المخلوقین کی کتاب ہے نہج البلاغہ۔ اس کے بعد پھر انہوں نے ذکر کیا ہے علامہ علی نقی صاحب نے فؤاد افرام البستانی استاذ الآداب العربیہ فی کلید القدیس یوسف بیروت، انہوں نے ایک سلسلہ شروع کیا تھا کتابوں کا روائے کے نام سے، تو ان کی بھی ایک کوشش اور کاوش ہے نہج البلاغہ کے حوالے سے۔ تیسرا اور آخری جو انہوں نے ذکر کیا ہے وہ ہیں پول السلامہ، ان کی نہج البلاغہ کے متعلق خود لکھتے ہیں نہج البلاغہ مشہور ترین کتاب ہے جس سے امام علی کی معرفت حاصل ہوتی ہے، اور اس کتاب سے بالا تر سوا قرآن کے
اور کسی کتاب کی بلاغت نظر نہیں آتی۔ یہ ایک عیسائی دانشور ہیں، اور پھر انہوں نے جو اشعار کہے ہیں وہ اشعار میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں اس کا۔ هذه القف للمعارف باب مشرع من مدینۃ الاسرار، یہ معارف و علوم کا مرکز نہج البلاغہ، یہ معارف و علوم کا مرکز اور اسرار اور رموز کا کھلا ہوا دروازہ ہے۔ اس شعر پہ توجہ فرمائیے کہ یہ نہج البلاغہ کیا ہے؟ یہ ایک روشن کتاب میں بکھرے ہوئے موتی ہیں۔ تنصر الدر فی کتاب مبین صفر نہج البلاغۃ المختاری۔ اب یہ چنے ہوئے پھولوں کا ایک باغ ہے جس میں پھولوں کی لطافت، چشموں کی صفائی اور آب کوثر کی شیرینی، جس نہر کی وسعت اور کنارے تو آنکھوں سے نظر آتے ہیں مگر تہ تک نظریں پہنچنے سے قاصر ہیں۔ یہ ہے ایک عیسائی دانشور کے نگاہ میں نہج البلاغہ کی عظمت۔ بہرحال اس سے زیادہ ہم آپ کا وقت نہیں لینا چاہتے۔ میں جیسے عرض کر رہا تھا کہ جناب سید رضی کی یہ کاوش فقط مخصوص نہیں ہے شیعوں کے لیے، بلکہ اس سے بڑی مقدار میں علماء اہل سنت نے استفادہ کیا ہے، اور خود عیسائی مورخین و عیسائی دانشوروں نے اس کو ایک اہمیت دی ہے۔ اردو زبان کے اعتبار سے بھی میں یہ اتنا عرض کرتا جاؤں کہ اردو میں بھی الحمدللہ، جیسے کہ میں بار بار عرض کر چکا ہوں، مرحوم رئیس احمد جعفری ندوی کا ترجمہ ہے، عبدالرزاق ملی آبادی کا ترجمہ ہے، اور اس دور کے اہل سنت علماء میں سے اگر آپ کو فرصت ملے تو نیٹ پہ یوٹیوب پہ ایک 2.5 گھنٹے کی تقریر جناب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی موجود ہے۔ 2008 میں ان کا ایک درس ہے نہج البلاغہ سے درس تصوف، 2.5 گھنٹے تقریباً یہ اب بھی موجود ہے، اس کو دیکھیے۔ اور وہاں انہوں نے نہج البلاغہ کے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے نہج البلاغہ کے آخری حصے میں سے 10 کلمات سے درس تصوف دیا ہے، اور وہاں آپ جا کے دیکھیے تو واضح طور پر وہ فرماتے ہیں کہ نہج البلاغہ کے یہ جو کلمات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ کلمات جو 480 کا مجموعہ ہے، وہ لکھتے ہیں ان میں سے اگر بہت احتیاط سے کہوں تو 95% بلکہ 98% یہ ہمارے کتب اہل سنت میں موجود ہیں۔ یہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے الفاظ ہیں، بہت احتیاط سے کہوں تو 95% یہ کلمات ہماری کتب اہل سنت میں موجود ہیں۔ تو جملہ اپنا اور عنوان اپنا دہرا رہا ہوں، شیعہ کتاب کہہ کے نہج البلاغہ جیسی علمی میراث سے جوانوں کو دور مت کیجیے۔ اور یہ تو ہم اردو میں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ میرے پاس میں نے گزشتہ درس میں بھی سیشن میں بھی عرض کیا تھا کہ نہج البلاغہ پہ انگریز اسکالرز نے کیسے کام کیا ہے۔ ابھی امریکہ کے ایک جو ڈاکٹر موجود ہیں جنہوں نے کلمات قصار کے 400 کلمات کا ترجمہ کیا ہے، لیونگ اینڈ ڈائنگ ود گریس۔ اور ایک ترجمہ جو میرے پاس موجود ہے وہ سب سے قدیمی تصور کیا جاتا ہے، یہ ہے ایک بڑے مشہور مصنف گزرے ہیں سائمن اوکلے۔ یہ سائمن اوکلے کی جو مجھے ملی ہے بہرحال انگلش میں قدیمی ترجمہ کلام جناب امیل علیہ السلام کا، یہاں اوکلے سائمن یہ آکسفورڈ یونیورسٹی سے انہوں نے لیا ہے، اور یہ خود یہاں پہلے صفحے پہ آپ دیکھیے، سینٹینسز آف علی سن ان لا آف محمد اینڈ ہز 4th سکسیسر۔ تو اس میں سائمن اوکلے نے یہ کتاب ترجمہ کیا ہے، اور اس میں 169 سینگز آف امام علی علیہ السلام ہیں، 169۔ اب ان 169 میں انہوں نے فقط نہج البلاغہ کو نہیں لیا، بلکہ انہوں نے نہج البلاغہ سے بھی لیا ہے۔ مثلا یہ میرے سامنے یہ قول ہے نہج البلاغہ کا قول نمبر 301، انہوں نے یہاں لیا۔ غرر الحکم سے لیا ہے جو ایک مشہور کتاب ہے، اور یہ جو جاہز کے 100 کلمات میں نقل کر رہا ہوں ان سے لیا ہے۔ تو یہ مختلف جگہوں سے
ये मसलन इनका कलमा नंबर 63 जो है इन्होंने गुररुल हिकम से लिया है। तो ये ओकले की किताब ये शाये होती है 1717 हिजरी में। ये इनकी एडिशन जो है वो प्रिंटेड ये किसमें होता है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से इन्होंने लिया है और 1717 हिजरी में इसको इन्होंने शाये किया है। ऑक्सफोर्ड लाइब्रेरी से इन्होंने इसको हासिल किया है। तो मकसद ये चीज़ ऑक्सफोर्ड लाइब्रेरी में मौजूद है। तो ये इंग्लिश का सिलसिला है। अलबत्ता इससे पहले जर्मन में तर्जमा हुआ और सबसे पहले जो कलाम जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का तर्जमा हुआ है वो लैटिन लैंग्वेज में वो भी मौजूद हैं। तो इंग्लिश में भी कलाम जनाब अमीर अलैहिस्सलाम एक हद तक अंग्रेज़ों के ज़रिए से जो है वो मंजर आम पर आ चुका है। अहले सुन्नत उलमा में से तो मैं बार बार ये अर्ज कर रहा हूँ, मसलन ये किताब ज़ाहिरन में गुज़श्ता सेशन में पेश नहीं कर सका। ये हमारे अलीगढ़ इसके रामपुर के एक बहुत मशहूर अदीब जनाब इम्तियाज़ अली ख़ान साहब अर्शी, ये है उनकी किताब इस्तिनादे नहजुल बलागा, जहाँ इन्होंने ये साबित किया है कि नहजुल बलागा कहाँ कहाँ मौजूद है और उसकी सनदें पेश की हैं। और दिलचस्प बात यह है कि ये रामपुर की अर्रिज़ा लाइब्रेरी में ये कहते हैं कि मैंने फ़कत उन किताबों का हवाला, और ये दिलचस्प बात है, इम्तियाज़ अली ख़ान करशी जो हैं वो कहते हैं कि मैंने फ़कत उन किताबों से नहजुल बलागा के असनाद पेश किए हैं जो रज़ा लाइब्रेरी रामपुर इंडिया में मौजूद है। यानी नहजुल बलागा से मरबूत एक बहुत बड़ा ख़जाना जो है वो यहाँ रामपुर की लाइब्रेरी में मौजूद है। अब मैं यहाँ से नोट्स वगैरह नहीं अर्ज करना चाहता। अगर किसी को शौक हो तो ये इस किताब की इतनी मकबूलियत है कि ये उर्दू में लिखी गई है, ये मेरे पास उर्दू में मौजूद है, इसका फ़ारसी में भी तर्जमा हुआ है और इसका अरबी में भी तर्जमा हुआ है मरहूम इम्तियाज़ अली ख़ान करशी की किताब का। बाकी उलमा ने जो जो किताबें लिखी हैं, ये अंग्रेज़ी की किताब लिविंग एंड डाइंग मैंने ये थॉमस क्लियरली की जो है वो 400 कलिमात नहजुल बलागा जो उन्होंने तर्जमा किया ये पेश की थी। अहले सुन्नत उलमा में से जो है वो मसलन हज़रत अली का नज़रिया सियासत, ख़ासकर जो है वो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का जो ख़त 53 है जनाब मालिक अश्तर को, उस पर बहुत कुछ लिखा है अहले सुन्नत उलमा ने। उसी में से एक ये है प्रोफेसर ज़फ़र अहमद सिद्दीकी, रीडर शोबा फ़लसफ़ा मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़। तो ये भी एक शायशुदा किताबचा है, कोई 36 सफ़हात का। तो ये अहले सुन्नत उलमा के काम। एक काम जो मैं आज खुसूसियत के साथ आप हज़रात की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ वो दिलचस्प भी होगा, और वो ये है कि नहजुल बलागा का ये पश्तो तर्जमा, देखिए नहजुल बलागा का बहुत सारी ज़बानों में तर्जमा जो है वो मौजूद है। ये तर्जमा जो है वो पश्तो में तर्जमा है, और जो पश्तो ज़बान के हज़रात हैं वो यकीनन इस शख्सियत को जानते होंगे, अमीर हमज़ा खान शनवारी। ये अमीर हमज़ा खान शनवारी एक बहुत बड़ी शख्सियत और एक यानी आरिफ आदमी थे। पश्तो वाले खुद जानते हैं कि इनको कितनी अहमियत है। ये तर्जमा इनका पश्तो का नहजुल बलागा का तर्जमा है अमीर हमज़ा खान शनवारी। अलबत्ता ये तर्जमा जो है वो मुकम्मल तर्जमा नहीं है, ये तर्जमा फ़कत पहले हिस्से का यानी खुतबात के जो 238 खुतबात हैं उन खुतबात का तर्जमा है, और ये जनाब अमीर हमज़ा शनवारी का। फिर मेरे पास यहाँ तर्जमा जो है वो सिंधी का तर्जमा है, नहजुल बलागा का सिंधी का तर्जमा। अभी अभी मुझे सराइकी का तर्जमा जो बहुत मेहनत की गई है 1600 सफ़हात पर मबनी सराइकी का तर्जमा भी नहजुल बलागा का मुकम्मल तर्जमा शाये हो चुका है। गुजराती का तर्जमा जो है वो भी हमारे पास मौजूद है। तो ये सिलसिला नहजुल बलागा पे होने वाला वो मैंने जिक्र किया है जो अहले सुन्नत उलमा के ज़रिए से हुआ है। ज़िम्नन कुछ चीज़ें जो हैं वो अमूमी भी आ गई। तो हम जो अर्ज़ करना चाहते हैं वो बात अपनी दोहरा रहे हैं, और ये कि नहजुल बलागा को शी किताब कह के उससे अपने कौम के उन जवानों को जो इल्मी कमालात तक पहुंचना चाहते हैं उनको एक सरमाए से महरूम मत कीजिए। अगर कहीं इख्तिलाफात हैं तो वो तो इख्तिलाफात मुफस्सिरीन कुरान मजीद की
आयात में भी करते रहते हैं। कोई कहता है इसका ये मफहूम है, कोई कहता है उसका वो मफहूम है। माअज़ल्लाह इसका ये मकसद नहीं है कि हम फिर इख्तिलाफात की वजह से कुरान मजीद को छोड़ दें। हम नहजुल बलागा को, मैं इस बहस का खुलासा ये कर रहा हूँ, हम नहजुल बलागा को गुज़श्ता सेशन में अर्ज किया था कि इस निगाह से देखते हैं कि नहजुल बलागा तौहीद की मारिफत का बेहतरीन जरिया है। मैंने हवाले दिए थे, दोहराता नहीं हूँ। नहजुल बलागा तौहीद की मारिफत का बेहतरीन जरिया है, और ये वही दानिश्वरान जो नहजुल बलागा को बाज़ औक़ात शीई किताब कहते हैं, वो भी इसका इकरार अपने क्लिप्स में कर चुके हैं कि नहजुल बलागा शीई तौहीद की मारिफत का बेहतरीन जरिया है। आज के सेशन में मैं दो चीज़ें बिल्कुल इख्तिसार के साथ अर्ज करता हूँ। अगर मारिफत खुदा चाहिए तो गुज़श्ता सेशन में अर्ज किया नहजुल बलागा पढ़िए। आज अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर मारिफत मुस्तफ़ा चाहिए या मारिफत किताब खुदा चाहिए तो उसका भी बेहतरीन माखज़ ये नहजुल बलागा होगा। नहजुल बलागा अलबत्ता कलाम अमीरुल मोमिनीन का एक छोटा सा मजमुआ है जो सैयद रज़ी ने जमा किया। ये कुल्ले कलाम अमीरुल मोमिनीन नहीं है, एक बिल्कुल मुख्तसर सा हिस्सा है, और सैयद रज़ी ने ये खुद का है मुख्तारुन मिन खुतब, यानी कुछ खुतबात का इंतखाब किया है। फिर खुतबात भी बाज़ ऐसे हैं जो सैयद रज़ी ने मुकम्मल नहीं नकल किए, उनका कुछ हिस्सा नकल किया है। ज़्यादा इनका जोर था फसाहत व बलागत के नमूने के तौर पर। तो जैसे नहजुल बलागा जो है उसमें अभी मसलन मुस्तदरक के नहजुल बलागा जैसी किताबें जो हैं वो बहुत सारी मौजूद हैं। 8 जिल्दों में आगा महमूदी की मुस्तदरक आ गई है, यानी वो चीज़ें जो नहजुल बलागा में मौजूद नहीं हैं वो उन्होंने जमा किए हैं। तो ये नहजुल बलागा छोटा सा कलाम है, मुख्तसर सा कलाम है जनाब अमीरुल मोमिनीन का। तो इससे मारिफत खुदा, और दूसरी चीज़ जो मैं अर्ज करना चाहता हूँ वो है मारिफत मुस्तफ़ा और मारिफत किताब खुदा। अब दो जुमले इस नहजुल बलागा का खुतबा नंबर 190 जो तुलानी तरीन खुतबा और खुतबा कासिया कहलाता है, वहाँ देखिए जनाब अमीर अलैहिस्सलाम पैगम्बर अकरम से अपना ताल्लुक बतलाते हैं, और उस ताल्लुक को देखिए और फिर सोचिए कि अब अगर मारिफत मुस्तफ़ा हासिल करनी हो तो और कहाँ जाएंगे? वहीं जाएंगे जहाँ पैगम्बर अकरम खुद फरमाते हैं अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। उस दरवाजे पे जाएंगे कि वो शहर इल्म कौन है। अब यहाँ खुतबा 190 मेरे पास ये सफ़ा 558 जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वक़द अलिमतुम मौज़िई मिन रसूलिल्लाह बिल क़राबतिल क़रीब वल मंजिलतिल खसीसा। मैं अरबी इससे ज़्यादा नहीं पढ़ता, तर्जमा करता हूँ। तुम जानती हो कि रसूलुल्लाह से करीब की अजीज़दारी और मखसूस कद्र व मंजिलत की वजह से मेरा मकाम उनके नज़दीक क्या था। आमिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं बच्चा ही था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे गोद में ले लिया था, अपने सीने से चिमटाए रखते थे, बिस्तर में अपने पहलू में जगह देते थे, अपने जिस्म मुबारक को मुझसे मस करते थे और अपनी खुशबू मुझे सुंघाते थे। पहले आप किसी चीज को चबाते, फिर उसके लुक़मे बनाकर मेरे मुंह में देते थे। उन्होंने न तो मेरी किसी बात में झूठ का शायबा पाया, न मेरे किसी काम में लग़ज़िश व कमजोरी देखी। अब ये है वो ताल्लुक जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का और जनाब पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लिहाजा अगर किसी शख्सियत को मारिफत मुस्तफ़ा चाहिए तो चला जाए वहाँ उस बच्चे से पूछ ले जो फरमाता है पैगम्बर लुकमा चबाते थे और लुकमा चबा के मेरे मुंह में डालते थे। वहाँ से ये ताल्लुक शुरू हुआ था और कब तक रहा? जिंदगी मुस्तफ़ा की आखिरी सांसों तक रहा। तो मारिफत खुदा चाहिए तो नहजुल बलागा को पढ़िए, मारिफत मुस्तफ़ा चाहिए तो नहजुल बलागा को पढ़िए। और आखिरी जुमला ये अर्ज करना चाहता हूँ वो ये है कि मारिफत किताब खुदा चाहिए तो वो कहाँ से मिलेगी? वो भी इसी घराने से मिलेगी। ये मैं अपने लफ्ज़ नहीं दोहरा रहा, मैं उस हदीस मुस्तफ़ा बाबुल इल्म को मद्देनज़र रखते हुए ये सारा कुछ अर्ज कर रहा हूँ। इसी खुतबा 190 में कुरान मजीद के बारे में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वलक़द समिअतु रन्नत शैतान हीन नज़ल वह्यु अलैहि। जब पहली वही पैगम्बर अकरम पर नाजिल होती है तो मैंने शैतान की एक चीख सुनी जिस पर मैंने रसूलुल्लाह से पूछा या रसूलुल्लाह ये आवाज़ कैसी है?
آپ نے فرمایا کہ یہ شیطان ہے کہ جو اپنے پوجے جانے سے مایوس ہو گیا ہے. یعنی قرآن حقیقت میں کس لیے آیا ہے؟ تاکہ شیطان کی پوجا نہ ہو. وہ مایوس ہوا ہے تو وہ چیخ اس نے ماری ہے. اور پھر جناب پیغمبر اکرم فرماتے ہیں علی جو میں سنتا ہوں تم بھی سنتے ہو اور جو میں دیکھتا ہوں تم بھی دیکھتے ہو. فرق اتنا ہے کہ تم نبی نہیں بلکہ میرے وزیر ہو، جانشین ہو اور یقیناً بھلائی کی راہ پر ہو. اب اگر قرآن کی پہچان بھی کرنی ہے تو اس ذات گرامی سے ہم پہچان قرآن کریں گے، تفسیر قرآن کریں گے، جو پہلی وحی کے وقت بھی اس صداؤں کو سنتے ہیں اور جس کے لیے پیغمبر اکرم یہ سند دیتے ہیں جو میں سنتا ہوں وہ آپ سنتے ہیں لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو آئیے کوشش کریں خدا کو پہچانیں، مصطفیٰ کو پہچانیں، کتاب خدا کو پہچانیں تو جناب امیر المومنین کی تعلیمات کے ذریعے سے. اور بات کو یوں ختم کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم یہ کہیں کہ یہ کتاب شیعوں کی کتاب ہے اور پھر اس سے ایک بہت بڑی مقدار کو محروم کر دیں گے تو یہ انصاف نہیں ہوگا. اور چونکہ ہمارا یہ سیشن 1441 ہجری کا آخری سیشن ہے، میں اس اعتبار سے بھی عرض کروں جیسے ہماری گزارش یہ ہے کہ نہج البلاغہ کو شیعہ کتاب کہہ کے قوم کو اس کے استفادے سے محروم نہ کیجیے. اسی طریقے پہ محرم کی آمد ہے. علماء کرام، دانشوران اعظام شیعوں کی باتوں سے نہیں، شیعوں کی کتابوں سے نہیں بلکہ اہل سنت علماء کی کتابوں کے ذریعے محرم میں کم از کم حسین ابن علی کے تذکرے کو دہراتے رہیے. اور میں وقت نہیں رہا ورنہ یہ عرض کرتا شیعہ علماء کے ذریعے سے نہیں، اہل سنت. یہی جو نہج البلاغہ کے مترجم ہیں جناب مرحوم رئیس احمد جعفری ندوی، ان کی ایک کتاب، اور یہ کتاب بھی شیخ غلام علی اینڈ سنز لاہور، یعنی یہ ایک اہل سنت کا مشہور ادارہ ہے، انہوں نے شائع کیا ہے. اور یہ کتاب امامت و سیاست سید رئیس احمد جعفری ندوی، اس میں ایک باب یہ قائم کرتے ہیں اور اس باب کا نام یہ دیتے ہیں حسین میدان میں کیوں نکلے. یہ اس میں ایک پورا باب ہے اور اس باب کی ابتدا انہوں نے خواجہ معین الدین چشتی کی اس ربائی سے کی ہے. رئیس احمد جعفری نے شاہ است حسین، بادشاہ است حسین. اور پھر اس ربائی کے بعد علامہ اقبال کا انہوں نے شعر لکھا، سر ابراہیم و اسماعیل بود یعنی ان جمال را تفصیل بود. یعنی آج یہ کر رہا ہوں کہ جس طریقے پہ محرم میں علماء اہل سنت نے ان چیزوں کو پیش کیا ہے آئیے اپنے انداز سے پیش کیجئے، لیکن کہیں حسین ابن علی کو شیعوں کا حسین سمجھ کے، ذکر حسین ابن علی کو شیعوں کا ذکر سمجھ کے مت اس سے دور جائیے اور جوانوں کو دور کیجئے. نہیں، حقیقت بتلائیے کہ مقصد حسین کیا تھا. یہ ہے اس نہج البلاغہ ہی کے مترجم جناب رئیس احمد جعفری کی کتاب. کافی بڑی کتاب ہے، تقریباً اس کے 742 صفحات ہیں. یہ سیاست اور امامت پہ گفتگو کی ہے. اور اس دور میں ہمارے ایک مشہور عالم دین مولانا محمد اسحاق صاحب پروردگار غری کے رحمت فرمائے، ان کی کتاب یہ ہے مقصد حسین. یہ کتاب اپنے جوانوں کو پڑھائیے. مرحوم ایک کتاب امام پاک یزید پلید، یہ اوکاڑوی مرحوم کی کتاب ہے، چھوٹی سی کتاب ہے، عام دستیاب ہے، اس کو پڑھیے. اور آخر میں یہ کہوں گا کچھ نہیں پڑھیے تو کم از کم پاکستان کے وہ تصور دینے والی ذات گرامی علامہ اقبال کو ہی پڑھ لیجئے. علامہ اقبال نے بارگاہ عصمت و طہارت میں کیا کہا، اور اگر کچھ بھی نہ پڑھنا چاہیں تو وہ 39 اشعار علامہ اقبال نے جو اپنی ایک نظم میں جناب سید الشہداء کے لیے کہے ہیں، وہ 39 اشعار پڑھ لیجئے تو جناب امام حسین علیہ السلام کی زندگی کا مقصد اور کربلا کے اس محاذ کا آپ کو مقصد سمجھ آ جائے گا. میں ایک دو اشعار اس نظم کے عرض کرنا چاہتا ہوں اور اسی پہ ہماری گفتگو تمام ہوگی. جناب علامہ اقبال نے اس معنی حریت اسلامیہ سر حادثہ کربلا، یعنی آپ مقصد حسین کہیے یا حسین کیوں نکلے، تو علامہ اقبال کی یہ نظم
میرے ہاتھ میں 39 اشعار اس پہ موجود ہیں۔ یہ انہوں نے جب شروع کیا، ہر کی پیمان باہول موجود بست، گردنش از بند ہر معبود رست۔ اب اس میں کیا کیا کمال ہیں، اس میں مثلا 2 شعر میں نقل کر دوں۔ اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، علامہ اقبال جناب امیر المومنین کے متعلق وہ مشہور فرمان کہ علی فرماتے ہیں ان نقطہ تحت الباء، اس نقطے کو جناب امیر نے جناب علامہ اقبال نے اس انداز میں پیش کیا، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، معنی ذبح عظیم آمد پسر۔ اور پھر آگے جناب علامہ اقبال کا آخری شعر عرض کر دوں، کوشش کیجئے گا اس نظم کو اگر پڑھ سکتے ہیں، یہ مشہور شعر اسی 39 اشعار کا ایک حصہ ہے۔ زندہ حق از قوت شبیری اس، باطل آخر داغ حسرت میری اس، یعنی آج تک اگر حق زندہ ہے تو اس حق کو قوت دینے والی اس روح کا نام حسین ابن علی ہے۔ لہٰذا محرم بھی آ رہے ہیں، اور نہیں تو کم از کم اقبال سے پوچھ لیجئے، مصور پاکستان یہ آپ بتلائیے کہ حق کو اب تک طاقت مل رہی ہے تو کس ذریعے سے؟ حسین ابن علی کے ذریعے سے۔ لہذا جناب سید الشہداء کا ذکر اس انداز میں کیا جائے کہ ہم حق کی تقویت کا سبب بنے، نہ یہ ہے کہ تفرقہ بازیوں میں ایک دوسرے کو الجھا کے۔ شیعہ سنی علماء سے یہ گزارش ہے، یہ دور وہ دور نہیں ہے کہ آپ اپنے ممبروں کو اور فتووں کے ذریعے سے اور مناظروں کے ذریعے سے وقت ضائع کریں۔ اس سے جوان دونوں طرف سے متنفر ہوتے ہیں، اور حقیقت میں فائدہ اس کو ہوتا ہے جو اسلام کو کمزور دیکھنا چاہتا ہے۔ نہیں، آئیے علامہ اقبال کے فرمان کے مطابق ذکر حسین ابن علی کے ذریعے سے دین حق کی تقویت کا سبب بنے۔ پروردگار توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو دین اسلام کی خدمت کی سعادت نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔